अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपके सामने लेकर हाज़िर हूँ एक बहुत ही नायाब वजीफ़ा, बहुत ही ख़ास अमल चांद रात को लेकर। ईद की चांद रात में जो बंदा मोमिन, जो भी अल्लाह की बंदी या अल्लाह का बंदा ये अमल कर लेगा, ये वजीफ़ा पढ़ लेगा, तो उसकी सारी मुरादें इंशाअल्लाह पूरी हो जाएंगी। ख़ासकर अगर रिश्ते में रुकावटें हैं या किसी पे जादू टोने का असर है तो वो जाता रहेगा। घर के अंदर की परेशानियां इंशाअल्लाह धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगी। बहुत ख़ास अमल है और बड़ा आसान सा अमल है। हम आपके सामने छोटे छोटे अमल ये पेश करते हैं जिनकी बड़ी बरकतें होती हैं। आप ये अच्छी वीडियो हासिल करने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियो आप तक पहुँचती रहें, और इस वीडियो को अपने दोस्तों अहबाब में आप शेयर भी कर दें ताकि और भी फ़ायदा उठाएँ। इसलिए कि मोमिन वो है जो अपने लिए पसंद करे वही अपने भाई के लिए भी पसंद करे। लेकिन आज हालत ये है, आज इंसान सिर्फ अपना भला चाहता है और दूसरे का भला नहीं चाहता। लेकिन याद रखिए, जो औरों का भला चाहता है अल्लाह उसका भी भला फरमा देता है। लिहाजा जिस तरह अपने लिए अच्छाई चाहते हैं, इसी तरह अपने भाइयों के लिए, अपनी बहनों के लिए भी अच्छाई चाहा करें। चांद रात को जो वजीफ़ा, जो अमल हमें करना है वो आप सुन लें और इस पर अमल करें। यकीनन बड़ा मुजर्रब है, बड़ा कामयाब है। जिसने भी अमल किया है उसकी परेशानियां दूर हो गई हैं। घर की दिक्कतें, बाहर की परेशानियां, जादू टोनों के असर, ये सब के सब ख़त्म हो गए हैं। और इंशाअल्लाह जिस मकसद को लेकर इंसान इस वजीफ़े को पढ़ेगा, अल्लाह उस मकसद में पूरी कामयाबी अता फरमाएगा। ये वजीफ़ा ख़ास है ईद की चांद रात के लिए। अगर इसके अलावा पढ़ेंगे तब भी बरकतें तो मिलेगी, लेकिन जो बरकतें चांद रात में मिलती हैं वो बरकतें शायद ना मिल सकें। देखिए वजीफ़ा क्या है, आप वजीफ़ा सुन लें, उसके बाद फिर थोड़ी सी आपसे बात करते हैं। चांद रात को 2 रकात नमाज नफिल सलातुल हाजत के नाम से आपको पढ़ने हैं। नियत इस तरह करनी है, नियत की मैंने 2 रकात नमाज सलातुल हाजत, ये सलातुल हाजात वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा तरफ काबे शरीफ के, अल्लाह अकबर। नियत की मैंने 2 रकात नमाज सलातुल हाजात वास्ते अल्लाह ताला की मुँह मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर। और ये आपको नफिल की नियत करनी है। और जिस तरह भी आप नमाज पढ़ते हैं इसी तरह आप इन 2 रकातों को मुकम्मल कर लेंगे। कोई चीज़ इसमें ख़ास नहीं है कि आपको ये पढ़नी है। जो सूरत आपको याद है वो सूरत पढ़ लें अलहम्द शरीफ के बाद। जिस तरह आप और नमाज पढ़ते हैं उसी तरह इस नमाज को भी आप पढ़ लें, इंशाअल्लाह आपकी नमाज हो जाएगी। जब 2 रकातें आप मुकम्मल कर लें उसके बाद आपको एक तस्बीह पढ़नी है, यानी 101 मरतबा आपको ये पढ़ना है, या तव्वाबु या करीमु, या तव्वाबु या करीमु, या तव्वाबु या करीमु। कितना पढ़ना है? 101 मरतबा आपको पढ़ना है। इस अमल की बेशुमार फजीलतें हैं। इस अमल को करने से इंसान की उसी रात बख्शिश हो जाती है। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी खुशनसीबी है। अगर इंसान के गुनाह माफ़ हो जाएं, बख्शिश हो जाए, तो और इंसान को क्या चाहिए। तो इस अमल के करने से उसी रात अल्लाह इस अमल के करने वाले की बख्शिश भी फरमा देता है। और आगे लिखते हैं कि बंदिशें टूट जाती हैं, बंदिशें टूट जाती हैं। बंदिश कैसी भी हो, आपकी रोज़ी में बंदिश है, आपके कारोबार में बंदिश है, आपके घर में बंदिश है, किसी तरह का घर में झगड़ा फसाद रहता है, या आपस में मियाँ बीवी के दरमियान, या भाई भाई के दरमियान, या बाप बेटे में, जिस किसी में भी इंतशार है, जिस किसी में भी इंतशार है, दिलों में नफ़रत है, तो ये वजीफ़ा दिलों की नफ़रत को दूर करता है।
یہ وظیفہ، یہ عمل دل کی نفرت کو محبت میں بدل دیتا ہے۔ جو یہ چاہے کہ میرا بھائی مجھ سے محبت سے پیش آئے، جو یہ چاہے کہ میرا بیٹا مجھ سے محبت سے پیش آئے، جو بیوی یہ چاہے کہ میرا شوہر میرے ساتھ محبت کے ساتھ رہے، تو اسے چاہیے کہ وہ اس وظیفے کو ضرور کرے، اس عمل کو ضرور کرے۔ آپ نے سن لیا 2 رکعت نماز پڑھنی ہے نفل صلاۃ الحاجات کے نام سے، اور اس کے بعد آپ کو 101 مرتبہ یہ پڑھنا ہے یا توابو یا کریمو، یا توابو یا کریمو۔ اس کی برکت یہ ہوگی کہ اس عمل کی بے شمار فضیلتیں ہیں۔ اس عمل کو کرنے سے انسان کی اسی رات بخشش ہو جاتی ہے، بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں، جادو ختم ہو جاتا ہے، رشتوں کی رکاوٹیں ختم ہو جاتی ہیں۔ وہ بہن بیٹیاں جو رشتوں کے لیے پریشان ہیں، رشتے آتے ہیں تو آنے کے بعد ختم ہو جاتے ہیں، کچھ رشتے آنے سے پہلے ہی ختم ہو جاتے ہیں، اور کچھ آنے کے بعد ناشتہ کرنے کے بعد کہہ دیتے ہیں صاحب گھر جا کے بتائیں گے، اور رشتہ نہیں ہوتا ہے، گھر کی بربادی ہو گئی، اور برادری میں بے عزتی ہوتی ہے کہ صاحب اس کے رشتے نہیں ہو رہے۔ بہت سارے معاملات انسان کے ہوتے ہیں۔ اگر ایسا ہے تو وہ بھی انشاءاللہ پریشانی دور ہو جائے گی، رشتوں کی رکاوٹیں بھی ختم ہو جائیں گی۔ آگے لکھتے ہیں کہ بارہا کا آزمودہ، یعنی بار بار ان عمل آزمایا ہوا ہے اور نہایت ہی مجرب ہے، یعنی اس کا تجربہ کیا ہے، پتہ یہ چلا اس عمل کے کرنے سے انشاءاللہ جن کے رشتے نہیں ہو رہے ہیں ان کے رشتے ہو جائیں گے، اور جن کے کاروبار بند ہیں، کسی نے بندش کر دی ہے تو وہ بندش بھی ٹوٹ جائے گی، اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ انسان کی بخشش ہو جائے گی، گناہ اللہ معاف فرما دے گا۔ تو اپنی آخرت کے لیے اور اپنی دنیا کو سنوارنے کے لیے، دنیا کی الجھنوں سے نکلنے کے لیے آپ اس عمل کو ضرور کریں، اور چاند رات میں ہی کریں۔ چاند رات سیر و تفریح کے لیے نہیں ہے، گھومنے پھرنے کے لیے نہیں ہے، چاند رات ہے اللہ کی نعمتیں حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی برکتیں حاصل کرنے کے لیے، دنیا اور آخرت کی بھلائی حاصل کرنے کے لیے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ دنیا اور آخرت کی بھلائی ہمیں حاصل ہو جائے تو آپ یہ ارادہ کر لیں کہ ہمیں چاند رات میں کہیں ہوٹلوں پہ نہیں جانا ہے، چاند رات میں ہمیں اپنے بازاروں میں نہیں جانا ہے، چاند رات میں ہمیں رشتہ داریوں میں نہیں جانا ہے، دعوت کھانے نہیں جانا ہے، سب کام بعد میں ہوں گے۔ دوست و احباب سے ملیں گے تو چاند رات کے بعد، یعنی عید کے بعد ملاقات ہوگی، بازار جائیں گے عید کے بعد جائیں گے۔ ہمیں چاند رات اللہ کی عبادت کرنی ہے، اپنے رب سے مناجات کرنی ہے، اپنی پریشانیاں رب کی بارگاہ میں رکھ کر حل کرانی ہے، اور انشاءاللہ کامیابی حاصل کرنی ہے۔ تو آپ اس عمل کو ضرور کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ پھر گزارش کرتا ہوں آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ یہ اچھی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار ہم سب کو دونوں جہاں کی کامیابی والی زندگی نصیب فرمائے۔ چینل آپ کمنٹ باکس میں آمین لکھ دیں، نہ جانے کس کا آمین اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو چاند رات کی برکتوں سے مالا مال فرمائے، دونوں جہاں کی خوشحالی کی زندگی نصیب فرمائے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔